बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहरी आरिफ उम्मीद। बड़ी पाकिस्तान की दुनिया की सबसे बड़ी खबर, भारत के पाकिस्तान के सिविलियन मसाजिद इलाकों पर मिसाइल हमले जंग के बाद पाकिस्तान की फौज का पाकिस्तान का मुंह तोड़ जवाब। भारत के 2 जहाज बार गिराए, भारत का अहम ब्रिगेड तबाह कर दिया गया। पाकिस्तान ने जंगी कवानीन के मुताबिक ना तो सिविलियन आबादी पर अटैक किया, ना ही किसी ऐसे मुकाम पर किया, ताहम उनकी फौजी तनसीबात पर जहां पर पाकिस्तान पर हमले किए जा रहे थे, पाकिस्तान की फौज, पाकिस्तान के शहीदों के निशाने दुश्मनों पर भारत के मीडिया चीख उठा। भारत ने पाकिस्तान पर हमला करके अपनी बहुत बड़ी गलती की और पाकिस्तान अब जंग भारत ने शुरू की है और इसको खत्म पाकिस्तान करेगा। इस हमले के दौरान जब भारत ने पाकिस्तान के 9 मुख्तलिफ मकामात पर मसाजिद पर, जिसमें मासूम बच्चे, खवातीन और बुजुर्ग शहीद हुए, उसके बाद पाकिस्तान के फौरी तौर पर DGISPR ने आकर कहा कि दुश्मन ने बुज़दिलाना रात के अंधेरे में डर कर पाकिस्तान की सिविलियन आबादियों पर अपने मिसाइल दागे हैं और इसका भरपूर जवाब देंगे। और इसी दौरान पाकिस्तान ने भारत की अहम तनसीबात पर, जहां पर वो दहशत गर्दों को ट्रेनिंग देता था, जहां पर पाकिस्तान पर हमले किए जा रहे थे, पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई करते हुए उनका एक राफेल तैयारा और एक दूसरा तैयारा मार गिराया। न भारत और इसके बाद पाकिस्तान के जवानों ने, पाकिस्तान की फौज ने, पाकिस्तान की नेवी ने, जो हर लम्हा तैयार थी भारत को जवाब देने के लिए। पाकिस्तान बार बार कहता रहा कि हम जंग के हक में नहीं है, लेकिन अगर पाकिस्तान पर हमला किया गया तो एक एक इंच की हिफाजत की जाएगी। पूरी दुनिया कह रही है कि भारत ने बुज़दिलाना इक़दाम करके सिविल आबादी को, मसाजिद को, घरों को, मासूम बच्चों को निशाना बनाया, जिस पर पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई करते हुए इस मौके पर भारत के 3 डैम्स पर, मुबैना तौर पर ये भारत की चीजें नहीं बता रही हैं, मैं नहीं ये बता रहा, 3 डैम्स पर जहां वो पाकिस्तान का पानी रोकता था, जंगी जराइम करता था। उसके अलावा 2 जहाज पाकिस्तान पर हमला करने आ रहे थे, जिनको पाक फजाई और फौज ने फॉलो करते हुए जवाबी कार्रवाई की, तो उनके राफेल समेत 2 जहाज को मार गिराया। और उस पर भारत का मीडिया अब चीख रहा है, जो रोजाना कहता था मोदी जनूनी को कि जंग करो जंग करो, पाकिस्तान के एक छोटे से जवाब पर पूरे भारत में थरथली मच गई। अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहा कि भारत को पाकिस्तान की सिविलियन आबादी पर हमला नहीं करना चाहिए था। मसाजिद पर, मंदिरों पर, इबादत गाहों पर जंगी कवानीन के मुताबिक कहीं पर भी हमला नहीं किया जा सकता। भारत ने जिन जगहों पर किया, बहावलपुर, लाहौर से कुछ फासले पर है मरीद के, मुजफ्फराबाद, कोटली और मुख्तलिफ मकामात पर किया, जिस पर पाकिस्तान की फौज ने फौरी तौर पर कहा कि हम अब इसको जवाब देंगे। अभी भारत के मिसाइल गर्म ही थे कि पाकिस्तान के मिसाइलों ने पाकिस्तान की फौज के महत्व निशानों, जो भारत की अहम तनसीबात पर, जिनका एक ने भारत के LOC पर एक भारत की खास चौकी थी, जहां भारत दहशत गर्दों के जरिए भेजता था, उस पर भी पाकिस्तान की जवाबी पूरी चौकी को तबाह कर दिया गया। इसके अलावा भारत के ब्रिगेड हेडक्वार्टर पर जवाबी हमले में मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया, जिस पर भारत अब दुनिया में चीख रहा है। पाकिस्तान के DGISPR ने और वजीर आजम ने कहा, हमने भारत को, वजीर आजम शहबाज शरीफ ने फौरी तौर पर रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि हमने भारत को बारहा कहा कि बग्राम उनके अपने अंदर RSS के गुंडों का है, पाकिस्तान उसमें नहीं, हम दुनिया में तहकीकात कराने हैं। लेकिन भारत पर जंगी जुनून सवार था। मोदी अपना इलेक्शन सीधा करना चाहता था, उसने पाकिस्तान की बार पेशकश को कमजोरी सोचा, लेकिन पाकिस्तान का जो मुंह तोड़ जवाब हुआ, उस पर कहा जा रहा है भारत के फौजी फौरी तौर पर बैकफुट पर चले गए और पाकिस्तान ने इस सिलसिले में
کہا ہے کہ اگر بھارت نے مزید حملے کیے تو 1 سیکنڈ سوچے بغیر بھرپور جواب دیا جائے گا۔ وزیر اعظم پاکستان نے قومی سلامتی کونسل کا اجلاس بھی طلب کر لیا اور ملک بھر کی تمام ایئرپورٹس میں ایمرجنسی نافذ کر کے بند کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا جا رہا ہے تمام سلامتی کونسل کا اجلاس طلب کر لیا گیا جس پر مزید فیصلے کیے جائیں گے، اور سول ڈیفنس کے تمام عملے کو بلا لیا گیا۔ ہسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر لی گئی کیونکہ بھارت کا جنگی جنون جنگی جرائم کی طرف بڑھتا جا رہا ہے۔ وہ پاک فوج کے ساتھ لڑنے کی بجائے نہتے شہریوں پر، مساجد پر اور عبادت گاہوں پر حملہ کر رہا ہے۔ ناظرین، اس سلسلے میں ڈی جی ISPR نے شگاف لفظوں میں پہلے ہی کہہ دیا تھا، جیسے ہی پاکستان کی حدود پر بھارت نے میزائل مارے تو انہوں نے کہا بھارت یہ غلطی کر رہا ہے۔ ہم نے کہا تھا ہم جواب دیں گے، تو ایسا جواب دیا جو اب پوری دنیا کہہ رہی ہے۔ بھارت کا میڈیا چیخ رہا ہے کہ ہمارے 2 جہاز مار گرائے، ہمارے LOC پر ان کی فوج کو پاکستان کے جوابی کارروائی پر پیچھے دھکیلا جا رہا ہے۔ اب کہا جا رہا ہے کہ یہ جنگ بھارت نے شروع کی ہے تو اس کا اختتام پاکستان کرے گا، بھارت کسی غلط فہمی میں نہ رہے۔ پاکستان نے اس سے پہلے امریکہ اور دیگر تمام ممالک کے سفیروں کو دعوت دی تھی، کنٹرول لائن پر لے کر گئے تھے، اور انہوں نے کہا تھا کہ بھارت نے پاکستان کا جو پہلگام حملہ ہے نہ پاکستان کی طرف سے گیا، بھارت کی 8 لاکھ فوج مقبوضہ کشمیر میں تھی۔ ہر کشمیری کے گھر کے باہر 2 فوجی کھڑے ہوتے تھے۔ مقبوضہ کشمیر میں ایسا کوئی گھر نہیں جہاں بھارتی درندہ فوج نے نہتے لوگوں کو گھروں میں گھس کر عورتوں کو، بچوں کو، بزرگوں کو شہید نہ کیا۔ تو یہ کیسے ممکن ہے 150 کلومیٹر اندر جا کے بھارت کی اتنی ہیوی ڈپلائمنٹ کے بعد پاکستان سے کوئی بھی شخص وہاں جا سکتا ہے دہشت گردی، جبکہ مودی کا RSS کے گنڈوں کا ایک دماغ ہے، وہ پاکستان کی پیشکش کو، پاکستان میں اس خطے میں امن کو پاکستان کی کمزوری سمجھتا تھا، لیکن آج کے جواب نے ثابت کر دیا کہ بھارت پاکستان کو دھمکیاں تو دے سکتا ہے، پانی تو بند کرنے کی کوشش کر سکتا ہے۔ اب بھارت کا میڈیا شور ڈال رہا ہے کہ پاکستان نے 3 ڈیموں پر اٹیک کیا ہے۔ بھارت کسی بھی انٹرنیشنل قوانین کے مطابق، UN قوانین کے مطابق جہاں سے پانی آ رہا تھا، وہ جو تھا کہ اس پانی روکنا ایکٹ آف کرائم تھا۔ آج سے ہفتے والے دن انہوں نے ایکٹ آف کرائم کر لیا، لیکن آج جب پاکستانی سویلین آبادی پر کیا تو پاکستان کے شیروں کے منہ توڑ جواب، اور قوم اس لیے تیار ہے۔ پاکستان کے تمام ایئرپورٹوں پر فوری طور پر پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں، ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، ڈاکٹروں کی چھٹیاں ختم کر دی گئی ہیں، اور پاکستان کی عوام ایک پاک فوج، ایئر فورس اور نیوی کے ساتھ ہر اول دستے کا کردار ادا کر رہی ہے۔ پاکستان DG ISPR نے کہا نشریاتی ادارے سے کہا کہ ہمارے امن کو اگر بھارت نے اب دوبارہ کیا تو اس سے 10 گنا زیادہ طاقت سے جواب دیا جائے گا۔ ناظرین، کسی بھی ملک میں بھارت اس ملک میں پہلے پاکستان عرصہ دراز سے دہشت گردی قرار ہے، اس خطے میں خطرے کی علامت بن چکا ہے۔ دونوں ایٹمی پاور ہیں۔ بھارت یہ بھول گیا تھا کہ جنگ میں مسلمان کا ایمان ہی شہادت ہے۔ مسلمان کو اس سے بڑا اعزاز کیا ہے کہ وہ دشمن ملک کے ساتھ لڑتے ہوئے اگر اس کی جان کا جنازہ چلے جائے تو شہیدوں کی مائیں، غازیوں کی مائیں تو فخر کرتی ہیں، تو پاکستان کا ہر بچہ، ہر بوڑھا، ہر ماں اپنے بچے کی شہادت پر فخر کرتی ہے کہ اس نے ملک پر قربان کیا۔ لیکن اس دفعہ بھارت روئے گا کہ مجھے نہ مارو، مجھے نہ مارو۔ ہم مجھ پر اب بھارت کو سوچنا چاہیے کہ سویلین آبادی پر حملے کرنا، عبادت گاہوں پر حملے کرنا جنگی جرائم ہے، پانی روکنا جنگی جرائم ہے۔ بھارت کا یہ مودی کا جنگی جنون اس خطے کو ایک بہت بڑی جنگ کی طرف لے جا رہا ہے۔ اگر دنیا نے، امریکہ نے، انٹرنیشنل پاور نے کوئی اقدار نہ کیا تو پاکستان یقیناً عوام اور فوج اس کا بھرپور جواب دینے کا حق رکھتی ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔